बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, मेरे साथ हैं आसिफ सलीमी साहब। सलीमी साहब, 24 नवंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज की फाइनल कॉल है और तैयारियां जो हैं वो दोनों जानिब से जारी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी नई हिकमत अमली लेके सामने आई है और दूसरी जानिब हुकूमत ने भी कुछ और तैयारियां की हैं, कुछ नए कंटेनर्स लगाने का फैसला किया है, रस्ते बंद किए हैं और फिर नए केसेस भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पे खासकर बुशरा बीबी साहिबा के ऊपर बनाए गए हैं। लेकिन इस सारे मामलात के अंदर जो एक अहम खबर, वो जो थ्रेट अलर्ट आया, जरा उसके बारे में बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 24 नवंबर के एहतजाज की कॉल के हवाले से जो थ्रेट आया वो कहाँ से आया और वो क्या थ्रेट है? अच्छा, एहतजाज के हवाले से जो थ्रेट है वो बेसिकली शुरू हुआ है नेक्टा से। जी। नेक्टा ने आज एक एडवाइजरी जारी की है थ्रेट की, जिसके अंदर ये कहा गया है कि ख़ास तौर पे बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा से, क्योंकि काफ़ी मामलात हैं ख़राब वहाँ पे, सिक्योरिटी की सिचुएशंस काफ़ी ख़राब है, ऑपरेशंस चल रहे हैं वहाँ पे, पाक फ़ौज के ऑपरेशंस चल रहे हैं, तो फितनतुल ख़ारिज की तरफ से रिटेलिएशन का एक बहुत बड़ा सही। ख़दशा है। और वो जो ख़दशा है वो ख़ास तौर पे 24 नवंबर के जो पीटीआई की जो एहतजाज हैं उनके अंदर भी वो किया जा सकता है कि उनकी तरफ से सही। कोई धमाका कर दिया जाए या उनकी तरफ से कोई एहतजाज कर दिया जाए। उसी हवाले से फिर खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने जो एहतजाज जारी किया है, जो एडवाइजरी जारी की है, उसके मुताबिक इस्लामाबाद धरने के दौरान खुदकुश धमाकों का थ्रेट अलर्ट जारी। अलर्ट महकमा दाखिला। महकमा दाखिला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से जारी किया गया। ख़ारिज ने पीटीआई एहतजाज में खुदकुश धमाके का मंसूबा बनाया है। मुतल्लिका इदारों को किसी भी दहशतगर्दी के वाक़े से हिफाजती इक़दामात करने की हिदायत जारी की गई है। तो ये अब सीरियस खबर है काफ़ी सर, ये और बहुत इस सीरियस पे खबर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एटलीस्ट इतना सीरियस रूल लेना चाहिए कि अपने जो सिक्योरिटी के इंतजामात हैं उसको मजीद बेहतर बनाएं और जो जिन काफिलों के साथ वो निकल रहे हैं उनके साथ अगर कोई मशकूक लोग उनको नजर आते हैं जी। तो उसके ऊपर उनको नजर रखनी पड़ेगी और फिर हुकूमत की भी इस चीज़ पे साथ साथ जिम्मेदारी है कि वो अब जो इन दिनों में खासकर बजाय इसके कि उनको रोकने के लिए सिक्योरिटी लगाएं, अगर वो पुरअमन एहतजाज अपना आके रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं तो उनको पहले ऐसे होता भी रहा है और मियाँ साहब तो पहले ऑफर्स भी करवाते रहे हैं कि आपने मेरे खिलाफ निकलना है, आप निकलें, हम आपको खाना भी प्रोवाइड करेंगे। बड़े मियाँ साहब पहले ये ऑफर्स भी करवाते रहे हैं। तो अब हुकूमत को चाहिए कि थोड़ा सा इस मामले को, अगर ये सेंसिटिव मामला है तो फिर इस चीज को रोकने की तरफ जाएं, ना कि इसको तशद्दुद से रोकने की तरफ जाएं। बैठें, बात करें, मुज़ाकरात करने की कोशिश करें उनकी सिचुएशन को ताकि नॉर्मलाइज़ करें, लोगों को इन्वॉल्व करें मामलात के अंदर, मुज़ाकरात के अंदर। उससे ये है कि वो मतलब हिकमत अमली की बात है ना। क्योंकि मुल्क इस तरह के जो अगर खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे कि इस तरह की कोई वाकयात रूनुमा होते हैं तो मुल्क इन चीज़ों का मुतहम्मिल नहीं है। और बहुत ये एक बेहतर इसमें यही होगा कि एहतजाज को कि ये जो कॉल है इसको टेबल पे बैठ के मुज़ाकरात से डील करने की कोशिश की जाए। अच्छा सलीम साहब, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो नई हिकमत अमली आई है, पहले ये था कि 24 को जो है वो इस्लामाबाद पहुंचेंगे। अब लगता ही है, और मैंने रात को ये अपनी पहली वीडियो में ये बात भी की कि अब निज़ाम ज़िंदगी जो है वो तो दरहम बरहम हो चुका है। जी। वो तो इस वक़्त बंद है इस्लामाबाद के, ना कोई अंदर आ सकता है, ना इस्लामाबाद से बाहर जा सकता है। और ना सिर्फ इस्लामाबाद, पंजाब और बाकी जो कुछ एरियाज़ हैं पाकिस्तान के, वहाँ पे भी सेम यही लॉकडाउन वाली ऐसे ही कंडीशन है, है। ऐसे ही है। अब इस चीज़ को हुकूमत जो है उसको सँभालना है। ऑपोज़िशन तो वही आप वाली बात कि वो टेस्ट मैच ही खेलना चाहती है। हुकूमत टी20 बस आए और मैच खत्म करें मैच और खत्म वापस करें चले और जाएँ। वापस जाएँ। अगर मामला इस तरह 25-26 या इससे आगे भी जाते हैं तो क्या हुकूमत के लिए ये कोई अच्छे साइंस हैं? सर, ये हुकूमत के लिए बिल्कुल अच्छे साइंस नहीं हैं, रास्ते बंद कर दिए गए हैं। अभी थोड़ी देर पहले एक वीडियो आई थी, तस्वीर आई थी, जिसके अंदर कंटेनर्स के ऊपर ग्रीन जैकेट्स डाली गई थी, जी, जी। ग्रीन स्क्रीन्स डाली गई थी, सब्ज़ कपड़े डाले गए थे, कि बेलारूस के जो हमारे आना है, जी, जी। डेलीगेशन ने आना है, उनको नज़र ना आए। नज़र कैसे नहीं आएँगे, वो सबको नज़र आएँगे। तो ये अजीबो-गरीब सिचुएशन है। अभी भी मेरे पास एक लिस्ट है, वही मैं देख रहा था सर। ये इस्लामाबाद के जो तकरीबन ये 32 मकामात हैं, जिनको उन्होंने प्लान कर लिया है, वहाँ कंटेनर्स पहुँच गए हैं। कुछ को जुज़वी बंद कर दिया है, कुछ को बंद कर दिया है, बाकी अक्सर मकामात अभी खुले हैं। लेकिन कंटेनर वहाँ पे मौजूद हैं, वो किसी भी वो टाइम किसी भी टाइम हस्बे ज़रूरत फाइनल कॉल उसको के वहाँ ऊपर पे वो ठीक। कंटेनर्स लग जाएँगे। अच्छा, जो मकामात बंद हैं, मैं आपके लिए लिस्ट शेयर कर देता हूँ जी। फैज़ाबाद को बंद कर दिया जाएगा, और सर्वे ऑफ पाकिस्तान टुवर्ड्स आईजेपी रोड, उसको बंद कर दिया जाएगा। उसके बाद मुरीर चौक है, खन्ना पुल मेट्रो है। स्टेशन है, और
اچھا جی، یہ ان کی ایک ایک لائن کھلی ہے، ایک لائن ان کی بند ہے. ٹی چوک روات بالکل بند ہے. 26 نمبر چنگی بالکل بند ہے. چاندنی چوک نہیں سوری، یہ ہے جی کھنا پل. کھنا پل، کھنا پل کے اوپر میں بھی تھوڑی دیر پہلے گزر کے آیا ہوں، وہاں سے بالکل بند کر دیا ہوا ہے، تقریباً راستہ تقریباً بند ہو چکا ہوا ہے. تھوڑا سا راستہ کھلا ہے. اور مندرا موڑ بند ہے. گوجر خان سے کے پاس مارگلا سے ٹیکسلا سے آنے والا مارگلا کا جو راستہ ہے وہ بند ہے. یعنی کہ ابھی اسلام آباد یہ کے وہ جگہ انٹری ہیں کے، جو بالکل بند کر دی گئی ہیں یا ان کی جی صرف ایک لائن چل رہی ہے، باقی 33 مقامات کی لسٹ جاری کر دی گئی ہے جن کو کسی بھی ٹائم پہ جو ہے وہ حکومت بند کر دے گی. یہ تو تھی اسلام آباد اور اس کے مضافات پنڈی اسلام آباد کی صورتحال. لاہور میں بھی اگر دیکھیں تو لاہور کی بھی یہی صورتحال ہے. وہاں پہ جاتی عمرہ کو جانے والے تمام، جاتی سب سے عمرہ پہلے کے، تو انہوں نے وہ شریف خاندان کو بچانا نا کہ یہ بچ جائیں، باقی جو مرضی کر لیں. جاتی عمرہ کے آپ نے رستے بند کر دیے. جاتی عمرہ کا راستہ بند کر دیا اس کے انہوں علاوہ نے، شادرہ کا راستہ بند جی کر شاہدرہ کا دیا، راستہ سگیا بند کر پل دیا. بند کر دیا. اور ابھی یہ کہتے ہیں ان کا احتجاج فلاپ ہے، یہ بندے نہیں نکل رہے. سر خواجہ آصف صاحب روز بیٹھ کے کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا یہ احتجاج فلاپ ہے. اور یہ ان کی صورتحال دیکھیں کہ 33 صرف اسلام آباد کے، لاہور کے مختلف مقامات بند. اور سلیمی صاحب خوف کے بادل اب اس قدر جو ہے وہ منڈلا رہے ہیں اس حکومت کے سر پہ کہ بکھلاہٹ کا شکار ہیں. وہ پچھلے دنوں میں ان کو ایک ٹارگٹ ملا ہوا تھا بشرا بی بی. پہلے یہ ان کو ٹونٹ کرتے تھے غیر اچھا، میں سیاسی. یہاں پہ نا آپ کو یہ روکتا ہوں. اب کچھ عرصہ پہلے نا، بلکہ کافی عرصہ پہلے، جب نواز شریف صاحب نکلے تھے لاہور سے، جی جب پرویز مشرف کے دور کے اندر، جی جی اور اس وقت جب نواز شریف صاحب کو اس وقت نکلے تھے جب ان کو اوکے کی کال آئی تھی. صحیح. لیکن خیر وہ جب نکلے تو اس وقت ان کے ساتھ بندے نہیں تھے، بہت کم لوگ تھے. جیسے ہی وہ کلمہ چوک کراس کرتے ہیں تو جب ایک آواز دی جاتی ہے پورے شہر کے اندر کہ جی خان نواز شریف صاحب نکل آئے ہیں، آپ بھی نکل آئے. جی لوگ تو تیار تھے پہلے سے نکلنے کے لیے، لیکن یہ کہ وہ فائنل کال کے انتظار میں تھے. وہ نکلے ہیں، اس کے بعد لوگ نکلنا شروع ہو گئے. لیکن اس احتجاج کا جو سب سے بڑا بنیادی نقطہ یہ تھا کہ اس احتجاج کو روکا نہیں گیا تھا. صحیح. آپ کو پولیس کہیں نظر نہیں آ رہی تھی. ایک جگہ کلمہ چوک پہ انہوں نے وہ جو رکاوٹیں تھیں وہ ہٹائی ہیں، وہ ہٹی ہیں. اس کے بعد آگے کہیں پہ رکاوٹ نظر نہیں آئی. گوجرانوالہ تک نواز شریف صاحب سکون سے آئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ تھا اس دور کا جی احتجاج. نہیں اب اب تو دیکھیں یہ کریک اس ڈاؤن تو چیز کو، سٹارٹ ہے، سر کریک ڈاؤن اسی لیے سٹارٹ ہے نا، گرفتاریاں ہو ان کو رہی پتا ہیں. ہے اور کہ اگر یہ نکل آئے تو یہ پھر رکیں گے نہیں. جی ان چیز کو روکنے کے لیے کہ پہلے ہی ان کو روک دیا جائے کسی طریقے سے، ان کو باہر ہی نہ وہی نکلنے دیا کریک جائے. ڈاؤن رات سے کل سے اسلام آباد کے اندر بھی اسلام پولیس آباد، جو ہے وہ پنڈی، گرفتاریاں کر رہی ہے. پنڈی کے اندر گرفتاریاں ہو رہی ہیں، پنجاب کے مطلب لاہور کے اندر بھی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. اور اب بشرا بی بی جو ٹارگٹ تھیں، نشانہ تھیں، اور احتجاج سے لوگوں کی جو توجہ ہے اس کو ہٹانے کے لیے، کنفیوز کرنے کے لیے، کنفیوژن پیدا کرنے کے لیے ان کے ایک بیان کو بڑا توڑ موڑ کے پیش بھی کیا گیا. اور ان کی طرف کافی جو ہے وہ تیر برسائے گئے حکومتی وزراء کی جانب سے، اور ڈیلی بیسس پہ وہ بشرا ان بی کا بی پہ سافٹ ٹارگٹ ہے نا، سافٹ جی ٹارگٹ تو سافٹ ٹارگٹ. لیکن اب انہوں نے اس کو شاید سافٹ ٹارگٹ سمجھنا نہیں سمجھ رہے نا. اب 5 نئے مقدمات پنجاب کے اندر بشرا بی بی کے خلاف جو ہیں وہ بنا دیے گئے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے تھے کہ جناب بشرا بی بی ایکسپوز ہو گئی ہیں، بشرا بی بی کی جناب پارٹی کو اوورٹیک کرنا چاہ رہی ہیں، ان سے کسی کو خطرہ نہیں ہے، یہ تو کسی کے ساتھ ملی ہوئی ہیں. آج ان کا بھی دوبارہ سے وہی کہ ان کو گرفتار کیسے کرنا ہے، کیسے گرفتاری ڈال دی جائے. یہ تو پلے پڑ گئی ہے ہمارے ضمانت بشرا بی بی کی. تو دوبارہ سے اس طرح کے اگر کیسز بنائے جا رہے ہیں تو کیا حکومت اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے یا تشدد کے راستے سے یا شیلنگ کر کے کنٹینرز لگا کے فورس لگا کے اس طرح کنٹرول کر سکے گی ان سارے معاملات کو؟ سر نہیں ہوگا. سر یہ بشرا بی بی کی جو سرجیکل اسٹرائک تھی جی وہ پی ٹی آئی پہ نہیں ہوئی ہے، وہ حکومت پہ ہوئی ہے. جی اور بشرا بی بی کیونکہ خود بھی لیڈ کر رہی ہیں، اب سارے معاملات کو خود دیکھ رہی ہیں، خود کر رہی ہیں معاملات کو. یہ اب آپ جتنا بھی کہہ لیں، پی ٹی آئی کا جو بندہ ہے اس کو پتہ ہے کہ یہ جو احتجاج ہے یا یہ جو تحریک جو چلی ہے یہ اب رکنے والی نہیں ہے. احتجاج کامیاب کر چکی ہے پاکستان تحریک انصاف سر اپنا. اور ایک ایک حکومت بچے نے کو خود جو ان کا پینک بٹن جب سے آن ہوا ہے نا، اس کے بعد حکومت نے اس پینک کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کو کامیاب کر دیا. کامیاب کر دیا ہے. سلیم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.